बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 62(1)(f) के हवाले से, जिसकी बुनियाद पर नवाज़ शरीफ को ताहयात नाअहल करार दिया गया था। और अभी जैसे ख़बरें आ रही हैं कि कोई कानून साजी हुकूमत करने जा रही है और वो ताहयात नाअहली को ख़त्म कर देंगे और 5 साल नाअहली की जो मुद्दत है वो मुकर्रर की जाएगी। और इस वजह से ये बातें की जा रही हैं कि नवाज़ शरीफ क्योंकि 5 साल मुकम्मल कर चुके हैं तो वो अहल हो जाएंगे और वो अगला इलेक्शन भी 2022 में होना है वो लड़ सकते हैं। अब पहले तो मैं आपको आर्टिकल 62(1)(f) पढ़ के सुनाऊंगा, फिर मैं आपको इसका बैकग्राउंड बताऊंगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया वो कैसे ख़त्म हो सकता है और जो इनके ख्वाब, ये जो दीवाने के ख्वाब देख रहे हैं वो कभी पूरा नहीं होगा। आर्टिकल 62 है क्वालिफ़िकेशन ऑफ द मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। उसमें जो सब आर्टिकल F है, ई तक हमने बात की थी, इससे पिछला जो वीलॉग था, और आज हम F पे बात कर रहे हैं। इसमें अदालत आईन पाकिस्तान की तरफ से कहा गया कि हीज़, अब ये बताया जा रहा है कि अ पर्सन शैल नॉट बी क्वालिफाइड टू बी इलेक्टेड और चूजन एज ए मेंबर ऑफ मजलिस शूरा पार्लियामेंट अनलेस में क्या ज़रूरी है कि ही इज़ सगेशियस, राइटियस, नॉन प्रोफिलेट, ऑनेस्ट एंड अमीन, देयर बीइंग नो डिक्लेरेशन टू द कंट्रेरी बाय अ कोर्ट ऑफ लॉ। कि आईन पाकिस्तान का आर्टिकल F ये कहता है कि वो बंदा, उसका जो किरदार है वो साफ़ सुथरा होना चाहिए और वो ईमानदार हो, सादिक और अमीन हो। ऑनेस्ट एंड अमीन से मुराद सादिक और अमीन हो। और देयर बीइंग नो, पहले तो अदालत ने ये कहा, आईन पाकिस्तान ने ये कहा कि उसके पास ये 3 चीज़ें होनी चाहिए कि वो ऑनेस्ट होना चाहिए और वो अमीन होना चाहिए, वो राइटियस होना चाहिए। अब जब ये 3-4 खूबियाँ उसके अंदर मौजूद हैं, अगली बात अदालत ने की, देयर बीइंग नो डिक्लेरेशन टू द कंट्रेरी बाय अ कोर्ट ऑफ लॉ, कि ये जो 4-5 आर्टिकल 63 सब आर्टिकल F में ये जो 4-5 क्वालिफ़िकेशंस बताई गई हैं कि ये होना ज़रूरी हैं और इनके बारे में किसी अदालत ने ये डिक्लेयर ना किया हो कि ये जो फ़लाँ बंदा है उसके पास ये वाली खूबी नहीं है, वो इस क्वालिफ़िकेशन पर पूरा नहीं उतरता, वो सादिक और अमीन नहीं है, अदालत ने ना डिक्लेयर किया हो। अब यहाँ पे सवाल आता है कि जी ठीक है, अच्छा ये जो अमेंडमेंट है ये ज़िया-उल हक़ के दौर में आई थी और जब ज़िया-उल हक़ के दौर में ये अमेंडमेंट आई, ज़िया-उल हक़ को नहीं पता था कि ये अमेंडमेंट उन्हीं के मुंह बोले बेटे नवाज़ शरीफ के खाते पड़ जाएगी। पता तो नहीं होता ना कि आगे क्या होगा, मुस्तकबिल में क्या होगा, वो इनके खाते पड़ गई। और इनसे गलती ये हुई कि ये एक ऐसा पॉइंट था कि ये 18वीं तरमीम में इसको देख सकते थे, इनकी नज़र ही ना गई इस तरफ कि ये एक लेक्यूना है जिसकी बुनियाद पर मामलात कहीं और जा सकते हैं। आईन पाकिस्तान में जब हम आर्टिकल 63 पढ़ेंगे तो 63H में है कि अगर कोई बंदा किसी अदालत ने उसको सज़ा सुना दी हो, कन्विक्टेड हो, तो वो 5 साल के लिए नाअहल होगा और वो 5 साल के लिए जो है वो नाअहल होगा और इस वजह से वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। तो अब जब वो 5 साल के लिए नाअहल होगा सज़ा के बाद, तो आईन पाकिस्तान में आर्टिकल 62(1)(f) फिर अलग से देने की क्या ज़रूरत थी, क्योंकि हमारे कानून ने कह दिया है कि अगर किसी को सज़ा हो गई वो 5 साल के लिए नाअहल होगा। तो फिर आर्टिकल 62(1)(f) को अमेंड करने की क्या ज़रूरत थी, ऐड करने की। आईन पाकिस्तान में आर्टिकल 62 में ये सब आर्टिकल F क्यों ऐड किया गया? तो जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 आरा थी। एक जो नवाज़ शरीफ और शरीफ ख़ानदान के वकला थे उनकी ये राय थी कि यहाँ पर आइन खामोश है, जैसे आर्टिकल 63A में खामोश था कि जी वोट कास्ट होना है, वोट गिनना है या नहीं गिनना, आइन खामोश था। तो अदालत ने कहा कि उस वक्त जो लेजिस्लेशन थी, जिन्होंने ये बनाया और ये आर्टिकल ऐड किया, उनका मतम नज़र ये था कि ये जो लोटा क्रेसी है इसका ख़ात्मा हो, तभी तो ये आर्टिकल 63A लाया गया। अगर अब आर्टिकल 63A के होते हुए भी लोटा क्रेसी नहीं ख़त्म होनी तो फिर तो मामलात ख़त्म हो गए फिर तो नहीं कहा जा सकता कि इसका कोई फ़ायदा था। इसी वजह से जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला गया और शरीफ ख़ानदान के वकला ने कहा कि जनाब आईन पाकिस्तान ने आर्टिकल 63H में लिख दिया है कि अगर किसी के बाद अदालतें किसी को सज़ा सुना दें वो 5 साल के लिए नाअहल होगा, तो यहाँ भी 5 साल के लिए नाअहली बना दी जाए। तो उस पर जो बेंच था, मोअज़्ज़ज़ बेंच, उसने ये कहा था कि ये बताएं कि अगर 5 साल के लिए ही नाअहली होती तो फिर ये अलग से एक आर्टिकल लाने की ज़रूरत क्या थी। जो लेजिस्लेशन थी उनके माइंड में ऐसी क्या बात थी कि उनके सामने था कि आर्टिकल 63H में 5 साल की सज़ा है,
تو پھر ان کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وہ آرٹیکل 62 میں ایک سب آرٹیکل ایف کو لے آتے اور اس کو ایڈ کرتے؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ سیٹسفائی نہیں تھے آرٹیکل 63H سے، اور جو 5 سال کی تھی اس سے وہ جو ہے ہماری جو لیجسلیشن ہے وہ سیٹسفائی نہیں تھی۔ وہ یہ سمجھتی تھی کہ آرٹیکل 63H میں جو 5 سال ہے وہ صرف وہ ہے جو سزا یافتہ ہے، اس کو 2 دن کی سزا ہے، 5 سال کی 6 سال کی وہ سزا یافتہ ہے تو اس کو وہ 5 سال کے لیے نااہل قرار دیا جائے گا۔ جیسے نیب کے قانون میں ہے کہ جیسے مریم نواز کو 10 سال کے لیے نااہل کیا تھا تو وہ الگ سے نااہلی اللہ اپنی سزا میں لکھتے ہیں، لیکن جو شرمیلا فاروقی کو 21 سال کے لیے نااہل کیا تھا نیب عدالت نے، وہ الگ معاملہ ہے۔ لیکن اگر کوئی اور کیس ہے جس میں عدالت کے پاس نااہلی کا اختیار نہیں ہوتا تو آٹومیٹیکلی آئین پاکستان نے کہا کہ وہ 5 سال کے لیے نااہل ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز بینچ نے یہ کہا کہ جہاں عدالت یہ ڈکلیئر کر دے کہ یہ جو کہا گیا ہے کہ کوئی اس حوالے سے یہ جو 3-4 چیزیں ہیں جو خصوصیات ہیں، اس حوالے سے کوئی کنٹریری ویو نہ آیا ہو عدالت کا، کوئی عدالت نے متضاد ویو نہ دیا ہو کہ کسی شخص کے بارے میں، اس کی امانت، اس کی دیانت، اس کی صداقت پر کوئی کنٹریری ویو نہ آیا ہو، کوئی متضاد عدالت کی طرف سے کوئی فیصلہ نہ آیا ہو۔ اگر متضاد فیصلہ آیا تو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئین کا جو آرٹیکل 62(1)(f) ہے اس کو اس وجہ سے لیجسلیشن نے شامل کیا، عدالت نے تشریح کی نا اس کی، کہ اس وجہ سے شامل کیا گیا ہے کہ لیجسلیشن یہ چاہتی تھی اس وقت کی کہ جو عدالت جس کو ڈکلیئر کر دے کہ وہ صادق اور امین نہیں ہے تو اس کے لیے 5 سال سزا بہت کم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں عدالت نے اس کو کھلا، جو لیجسلیشن ہے اس نے کھلا چھوڑ دیا، اور یہ عدالت پر ڈیپینڈ کیا کہ عدالت کتنی اس کو سزا دیتی ہے۔ اس وجہ سے عدالت نے، سپریم کورٹ نے کہا کہ چونکہ آرٹیکل 63H میں لکھا ہوا ہے 5 سال کا کہ وہ 5 سال کے لیے نااہل ہوگا، لیکن جہاں وہ ہے سزا کی صورت میں، لیکن جہاں کسی کو عدالت یہ قرار دے دے کہ وہ صادق اور امین نہیں ہے تو وہ تا حیات نااہل ہوگا، کیونکہ صداقت اور امانت ایسی خوبی ہے کہ جو کسی خاص لمحے کے لیے نہیں ہوتی، وہ لائف کے ساتھ ہوتی ہے، اور جس بندے کے بارے میں یہ آ جائے کہ وہ صادق اور امین نہیں ہے تو اس کے بعد اس پر پھر تا حیات پابندی ہونی چاہیے۔ یہ فیصلہ دیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہ آرٹیکل 62(1)(f) کو مد نظر رکھتے ہوئے دیا جو ان کے گلے پڑ گیا۔ اب یہ کہتے ہیں جی کہ قانون سازی موجودہ جو حکومت ہے ان کے پاس تو 2/3 میجورٹی نہیں ہے، آئین پاکستان میں ترمیم کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے، اور وہ یہ نہیں ہے کہ جو وہاں پر سٹنگ جو پریزنٹ ممبران ہیں ان میں سے 2/3، بلکہ ٹوٹل جو ممبرشپ ہے اس کا 2/3، تو 2/3 ٹوٹل تو اس وقت موجود ہی نہیں ہے اسمبلی میں، تو وہ کیسے ترمیم منظور کر سکتے ہیں؟ اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ کسی قانون میں ترمیم کرنے سے وہ یہ نہیں ختم کر سکتے۔ آپ قانون میں ترمیم کریں گے تو آپ نیب کے قانون میں ترمیم کر سکتے ہیں، وہاں نااہلی آپ ختم کر سکتے ہیں، کہیں اور کر سکتے ہیں۔ آئین پاکستان میں ترمیم، اور نواز شریف کی جان چھوٹے گی آئین پاکستان میں ترمیم کر کے، اور آئین پاکستان میں، اور اگر سپریم کورٹ سے جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی درخواست پڑی ہے، سپریم کورٹ اگر یہ قرار دے دے نئے سرے سے آرٹیکل 62(1)(f) کو ایکسپلین یا انٹرپریٹ کرتے ہوئے، تو پھر وہ یہ تو کرے گی کہ جی چلیں اس کی 10 سال نااہلی ہے یا 5 سال نااہلی ہے، لیکن اس کا ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ نہیں ہوگا اس ججمنٹ پر جو پہلے آ چکی ہے، اور نواز شریف کی حد تک یا جہانگیر ترین کی حد تک ان کو یہ ریلیف نہیں ملے گا۔ تو یہ معاملہ ہے آرٹیکل 62(1)(f) کا، جس کے بارے میں عدالت نے یہ کہا کہ وہ اس کی صداقت، امانت، صادق اور امین ہونا چاہیے، اور اس کو جو ہے وہ اس کا جو کردار ہے وہ درست ہونا چاہیے، سیدھے راستے پر وہ چلنے والا ہو، اور اگر اس کے حوالے سے کوئی کنٹریری ڈکلیریشن آ جاتی ہے عدالت کی طرف سے تو وہ پھر نااہل ہوگا، اور اس کو پھر سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ تا حیات نااہل ہوگا۔ اور اسی میں جو آگے جی ہے اس میں یہ کہا گیا کہ ہی ہیز ناٹ آفٹر دی اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان ورکڈ اگینسٹ دی انٹیگریٹی آف کنٹری اور اپوز دی آئیڈیالوجی آف پاکستان، پاکستان بننے کے بعد اس نے پاکستان کی انٹیگریٹی اور آئیڈیالوجی کے خلاف کام نہ کیا ہو تو وہ بھی اہل ہوگا، وہ بھی کوالیفیکیشن پر پورا اترے گا۔ دا ڈسکوالیفیکیشن اسپیسیفائڈ ان پیراگراف D and E shall not apply to a person who is a non-Muslim but such a person shall have good moral reputation، کہ جو اسلامک کے حوالے سے جو ہیں
کہ وہ اسلام کے بارے میں اس کے پاس نالج ہو، یہ ساری چیزیں وہ غیر مسلم کے اوپر نہیں ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ اس کا کریکٹر، اس کی ریپیوٹ یہ ہو کہ وہ اچھے کردار کا مالک ہے، وہ برے کردار کا مالک نہیں ہے۔ یہ آرٹیکل 62 تھا۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم 63 پر بات کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔